जल्द अमन मुआहिदा न हुआ तो ये ईरान के लिए बहुत बुरा वक्त होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को खबरदार कर दिया। फ्रांसीसी नशरियाती इदारे को टेलीफोनिक इंटरव्यू में कहा है कि ईरान के मफाद में है कि वो मुआहदे तक पहुंचे। दूसरी तरफ ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची कहते हैं कि ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से नए मुज़ाकरात की ख्वाहिश के पैगामात मौसूल हुए हैं, ताहम वाशिंगटन के हकीकी इरादों पर अब भी अदम एतमाद बरकरार है। ईरान मंगल से अपनी स्टॉक मार्केट दोबारा खोल देगा। डिप्टी सुपरवाइजर सिक्योरिटीज एंड एक्सचेंज ऑर्गेनाइजेशन हामिद यारी कहते हैं, जंग के दौरान स्टॉक मार्केट बंद करने का मकसद शेयर होल्डर्स की असासों का तहफ़्फ़ुज़ था। मकसद जंग के दौरान कीमतों के तयन के लिए ज़्यादा शफाफ हालात फराहम करना था। मंगल से कैपिटल मार्केट के तमाम शोबों की मुकम्मल बहाली देखेंगे। ईरान ने अपना हुर्मस में बहरी सरगर्मियों के लिए नया मैकेनिज्म तैयार कर लिया। ईरानी पार्लियामेंट के नेशनल सिक्योरिटी कमीशन के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा है कि अपना हुर्मस में ईरान के मुतय्यन करदा रूट पर ट्रैफिक कंट्रोल करने के लिए पेशा वराना निज़ाम का ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। इस मैकेनिज्म से ईरान के साथ ताउन करने वाले तिजारती जहाज़ फ़ायदा उठाएंगे। मैकेनिज्म के तहत खुसूसी खदमात की फ़ीस ली जाएगी। ये रास्ता नाम निहाद प्रोजेक्ट फ्रीडम ऑपरेटर्स के लिए बंद रहेगा। ईरानी टीवी के मुताबिक यूरोपीय ममालिक अपना हुर्मस से बहरी जहाज़ों की आमदोरफ्त की इजाज़त लेने के लिए तेहरान से मुज़ाकरात कर रहे हैं। पसंद की शादी करने पर पूरे गांव को सदा। ठुल के गांव गाजी खान में लड़की वालों ने लड़के की बरादरी के गांव को और घर वालों को आग लगा दी। चन्ना बरादरी की सिदरा ने बड़ू बरादरी के मोहम्मद हसन से पसंद की शादी की। बड़ू बरादरी के लोग घर खाली करके फरार हो गए। सैकड़ों मुसल्लह अफराद ने दर्जनों घरों को नजर आतिश कर दिया। मुतासरा खानदान खुले आसमान तले रहने पर मजबूर। नो बेहाता जोड़े की आला हुकाम से मदद की अपील। कहा, हमारी जान को खतरा है, हमने अदालत में पसंद की शादी की। लड़की ने कहा है कि कमसन नहीं, मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, घर से सिर्फ एक सूट में निकली, कोई चीज़ नहीं उठाई। चन्ना बरादरी के 32 अफराद पर घरों को आग लगाने का मुकदमा दर्ज है। दहशतगर्दी की दफात शामिल 5 अफराद गिरफ्तार। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का वाक़े का नोटिस कमिश्नर और DIG लड़काना से रिपोर्ट तलब कर ली। पुलिस को मुल्ज़मान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की हिदायत। कहा कि किसी को आवाम के जान माल से खेलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अनमोल पिंकी से कौन कौन कोकेन खरीदता रहा, घेरा तंग। मुनशियात से 300 खरीदारों की निशानदही। कराची पुलिस ने गवाह बनाने का फैसला कर लिया। कोकेन क्वीन से 5 पुलिस अफसरान और एहलकारों के राब्तों का इंकशाफ हुआ है। 500 कराची के मुख्तलिफ इलाकों में तैनात है। तफ्तीशी हुकाम के मुताबिक मुनशियात डीलर का मोबाइल फ़ोन फरांसिक के लिए भिजवा दिया गया। ऑडियो वॉइस नोट का भी फरांसिक कराने का फैसला। मुल्ज़िमा के खिलाफ अब तक 21 केसेस सामने आए। 6 बैंक अकाउंट्स की स्क्रूटनी जारी है। ऑनलाइन मोबाइल ऐप के जरिए आने वाली रकम का तखमीना अब तक नहीं लगाया जा सका। शहर कैद के मुख्तलिफ इलाकों में छापे, 7 अफराद ज़ेर हिरासत। कोकेन क्वीन अनमोल पिंकी का 22 मई तक जिस्मानी रिमांड मंजूर। मुल्ज़िमा को पुलिस के हवाले कर दिया गया। कराची के ड्यूटी मजिस्ट्रेट सेंट्रल ने SIU में दर्ज मुकदमे में जिस्मानी रिमांड मंजूर किया। SIU ने ज़िला वस्ती से पिंकी के राइडर को गिरफ्तार किया था। अनमोल और पिंकी मुकदमे में मफरूर थी। अदालत ने रिमांड से मुतालिक तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। कहा कि मुल्ज़िमा ने पुलिस तशद्दुद की शिकायत की। मुल्ज़िमा के जिस्म पर तशद्दुद का कोई निशान नहीं पाया गया। मुल्ज़िमा की खातून मेडिकल ऑफिसर से जांच कराई जाए। बगदादी थाने में दर्ज कत्ल का मुकदमा। अनमोल पिंकी के जिस्मानी रिमांड में 2 दिन की तौसी। जुडिशल मजिस्ट्रेट जनूबी ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। तफ्तीशी ऑफिसर ने अदालत में मौक़िफ़ इख्तियार किया। मुल्ज़िमा मुल्क भर में फैले मनशियात के नेटवर्क चला रही है। जांबाज शख्स मुल्ज़िमा के ब्रांड के मनशियात की वजह से जान से गया। अदालत ने कहा है कि मुल्ज़िमा के खिलाफ दर्ज मुकदमे में दफात संगीन नौयत की हैं। मुनसफाना नतीजे तक पहुँचने के लिए मज़ीद तफ्तीश ज़रूरी है। गार्डन, गुजरी, दरख्शा और सचिल थाने में दर्ज 14 मुकदमात में पिंकी को जुडिशियल कर दिया गया। अनमोल पिंकी को 16 मुकदमात में मुख्तलिफ अदालतों में पेश किया गया। हम तो डूबे हैं सनम, सबको ले डूबेंगे। कोकेन क्वीन अनमोल पिंकी ने इरादे बता दिए।
کراچی کی عدالت میں پیشی پر شور شرابہ، کہا کہ مجھے لاہور سے گرفتار کر کے یہاں لائے، جھوٹے مقدمات بنائے۔ ملزمہ نے عدالت میں بھی کہا اسے وین میں لاہور سے لے کر آئے۔ ملزمہ کے وکیل نے کہا ہے کہ انمول کو 22 دن سے مختلف مقامات پر لے کر جایا جا رہا ہے۔ فلسطینی بھائی بہن نکبہ کی 78ویں پرسوز برسی منا رہے ہیں۔ فلسطینیوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور مصائب کو یاد کرتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکس پر بیان، کہا کہ پاکستان اپنے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے ساتھ یکجہتی کا اعادہ کرتا ہے۔ فلسطینیوں کے خلاف جاری ظلم، قبضے، تشدد کا فوری خاتمہ کیا جائے۔ پاکستان فلسطین کے دو ریاستی حل کا مطالبہ کرتا ہے۔ اسپین کے مختلف شہروں میں فلسطینی عوام سے اظہار یکجہتی اور اسرائیلی جارحیت کے خلاف احتجاجی مظاہرے۔ کاتالونیا میں نکبہ کی 78ویں برسی پر ریلیاں، مظاہرین نے فلسطینی پرچم اٹھا رکھے تھے۔ مظاہرین کی اسرائیلی حملوں کے خلاف شدید نعرے بازی۔ تاراگونا میں شرکاء نے برتن بجا کر فلسطینی عوام کے حق میں آواز بلند کی۔ مظاہرین کا فلسطین میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ۔ حقیقی امن کے لیے اسرائیل کی اشتعال انگیزیوں کو روکنا ہوگا۔ ترک صدر رجب طیب اردوغان کی صحافیوں سے گفتگو، کہا اسرائیل چاہتا ہے کہ جنگ پورے خطے میں پھیل جائے، خطے میں بے یقینی اور خوف کی فضا مزید گہری ہو جائے۔ خطے میں مستقل استحکام کے لیے سب کو اپنے مفادات ایک طرف رکھنا ہوں گے۔ خطے کے ممالک کو اپنے شہریوں کے حقوق کا دفاع کرنا چاہیے۔ ٹرمپ کو دورہ چین کے بعد ایران سے متعلق اہم فیصلوں کے لیے دباؤ کا سامنا۔ ایران پر نئے حملوں کا امکان۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق امریکہ اور اسرائیل ایران کے خلاف پھر سے حملوں پر غور کر رہے ہیں۔ سفارتی کوششوں سے کوئی بڑی پیش رفت حاصل نہیں ہو سکی۔ ایران کے جوہری پروگرام اور ابناء ہرمز کی صورتحال کے باعث خطے میں کشیدگی برقرار ہے۔ فضائی حملوں کے ذریعے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ ایرانی جزیرہ خارج سمیت اہم تنصیبات پر قبضے کا آپشن بھی زیر غور، اور زیر زمین جوہری تنصیبات ملیہ میٹ کرنے کی بھی تجویز۔ امریکی فوجی حکام نے نئی حکمت عملی کو پیچیدہ مشن قرار دے دیا۔ اسرائیل کا غزہ کے علاقے ریمل میں عمارت پر فضائی حملہ۔ حماس کے سینئر کمانڈر عز الدین الحداد اہلیہ اور بیٹی سمیت شہید۔ فلسطین کی مزاحمتی تنظیم نے بھی تصدیق کر دی۔ عز الدین الحداد القسام بریگیڈز کے سربراہ تھے۔ انہیں 7 اکتوبر 2023 کے حملوں کے منصوبہ سازوں میں شمار کیا جاتا تھا۔ اسرائیل لبنان جنگ بندی میں توسیع کے باوجود سیخونی فورسز کے حملے۔ جنوبی لبنان میں حزب اللہ کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ فضائی حملے میں 3 امدادی کارکن جاں بحق۔ حزب اللہ کا اسرائیلی فوجیوں پر ڈرون حملہ۔ روسی صدر 19 سے 20 مئی تک چین کا سرکاری دورہ کریں گے۔ روسی صدارتی آفس کریملن کے مطابق پیوٹن چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات کریں گے۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان عالمی صورتحال پر تبادلہ خیال ہوگا۔ ایران اور یوکرین جنگ سمیت دیگر امور پر بات چیت ہوگی۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور UAE صدر محمد بن زاید ال نہیان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ مشرق وسطیٰ اور ایران کی صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ دونوں ملکوں کے درمیان رابطے فعال رکھنے پر اتفاق۔ ذوالحج کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت ہلال کمیٹی کا اجلاس آج کراچی میں ہوگا۔ اجلاس کی صدارت چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کریں گے۔ زونل کمیٹیوں کے اجلاس لاہور، کوئٹہ، پشاور میں طلب۔ آج ذوالحج کا چاند نظر آنے کی صورت میں عید الاضحیٰ 27 مئی بروز بدھ ہوگی۔ چاند نہ نظر آنے کی صورت میں عید 28 مئی بروز جمعرات ہوگی۔ کراچی میں ڈیفنس خیبان بخاری CVU کے قریب تیز رفتار ڈبل کیبن گاڑی کی کارگو ٹکر۔ حادثے میں ایک شخص جاں بحق، 2 نوجوان زخمی۔ 2 روز قبل ہونے والے واقعے کی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ حادثے کے بعد ڈبل کیبن سوار گاڑی سمیت فرار ہو گیا۔ واقعے کا مقدمہ تھانہ درخشاں میں درج کر لیا گیا۔ ملزم کی تلاش جاری۔